जीवे जीवे पाकिस्तान एक कौमी धुन है जिसे शहनाज बेगम ने अपनी खूबसूरत आवाज में गाया है। इसके लिरिक्स जमीलुद्दीन आली ने लिखे हैं। मन पंछी जब पंख हिलाए क्या क्या सुर बिखराए, सुनने वाले सुने तो उनमें एक ही धुन लहराए। इर्तिबात और माहिराना राइफल एक्शन को भी अयान करती है। पाकिस्तान रेंजर्स के चाको चौबंद जवान अपना रिवायती लिबास पहने हुए हैं। वाघा बॉर्डर पर जो तकरीब मुनक्किद की जाती है रेंजर्स के इन्हीं जवानों की ड्रिल है। ख़वातीन व हज़रात, आप रेड्स को खूबसूरत अंदाज के साथ दो लाइनों में तकसीम होता हुआ देखेंगे। दो लाइनों में खड़े होकर ये जवान इसी तरह इस राइफल को दुश्मन के खिलाफ इस्तेमाल करने में भी महारत रखते हैं। इस ड्रिल में राइफल 303 इस्तेमाल की गई है
جس پر برقی عمل سے چاندی چڑھائی گئی ہے جو اس کو مزید نمایاں کرتی ہے۔ یہ ڈرل 950 اسٹیپس اور 260 موومنٹ پر مشتمل ہے۔ ریڈز کا یہ دستہ سنگل فائل فارمیشن اختیار کیے ہوئے ہے اور اپنے کمانڈر کو انسپیکشن کی غرض سے اپنی رائفل دکھائے گا۔ گھماتے ہیں۔ اس مظاہرے میں 3 قسم کے ڈرمز کا استعمال کیا جا رہا ہے، جن میں بیس ڈرم، ٹینور ڈرم اور سائیڈ سنیئر ڈرم شامل ہیں۔ انسپیکٹر محمد اقبال کی قیادت میں رائڈ پاسٹ کرتا پاکستان رینجرز پنجاب کا کیمل بینڈ دستہ اس کشتے ہنر میں جو کچھ ہے کب میرا ہو سب تجھ سے ہے۔ نیویز، پاکستان پولیس، لیڈی آفیسرز، لائٹ کمانڈو بٹالین اور ٹرائی سروسز اسپیشل سروس گروپ شامل ہیں۔ Mechanized columns include Armored Corps, Mechanized Infantry, Artillery, Pakistan Army Air Defense, Corps of Engineers, Corps of Signals, Pakistan Air Force Air Defense, and SPD. تینوں حضرات یوم پاکستان پریڈ کے نشاندار اپنے اپنے دستوں کی مقررہ جگہ لے رہے۔ یہ دیس کلمہ حق کی صدا سے پایا ہے، عجب کمال حقیقت کی بندگی کو سلام۔ میرے وطن تیرا پرچم سدا بلند رہے، تیری وفا کے تقاضوں۔ یوم پاکستان پریڈ کے مارچنگ کالمز نعرہ تکبیر اور پاکستان زندہ باد کے نعرے بلند کرنے کے بعد اب سے کچھ دیر میں پریڈ وینیو میں داخل ہوں گے۔ یوم پاکستان تجدید عہد کا دن، اسلاف کو خراج تحسین پیش کرنے کا دن ہے۔ کیوں پاکستان بنا تھا؟ 23 مارچ تعبیر ہے اقبال کے خواب کی، قائد کی تحریک کی جس نے ہمیں آزاد وطن عطا کیا۔ یہ آزاد فضا جو آج ہمیں میسر Sacrifices, empowering the future generations with freedom to live in and choose the trajectory for a promising future. خواتین و حضرات، مسلح افواج کی مشترکہ یوم پاکستان پریڈ کے دستے پریڈ وینیو میں داخل اور فاروق احمد گجر 39 بلوچ ریجمنٹ کے اس دستے کی قیادت کر رہے ہیں۔
लक्षम के मकाम पर 1971 में बहादुरी और जुर्रत के इतराफ में 39 बलोच रेजिमेंट के मेजर तैमूर अली शहीद का दस्ता, जिसका ताल्लुक अल जानिसार 32 फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट से है। इस पाकिस्तान आर्मी रिवायती सफेद टोपियां पहने 13 नॉर्दर्न लाइट इन्फेंट्री रेजिमेंट का दस्ता, जिसकी क़यादत लेफ्टिनेंट कर्नल इरफान जावेद मलिक कर रहे हैं। आसमां है शहीद गाजी के हौसले की ये दास्तां है, अमीन है पानियों की मेरी सिपा बहरी। सफेद वर्दियों में मलबूस पाक बहरिया के जवान कमांडर अताउर रहमान हाशमी पाक बहरिया के इस दस्ते की क़यादत कर रहे हैं। पाक फिजाओं के निगहबान यासिर अमीन सुबहानी इस दस्ते की क़यादत कर रहे हैं। बलोचिस्तान के जवान वतन पर जान कुर्बान फ्रंटियर कोर बलोचिस्तान का दस्ता 642 मुजाहिद बटालियन से है। लेफ्टिनेंट कर्नल यासिर सुल्तान गंडापुर मुजाहिद रेजिमेंट के इस दस्ते की क़यादत कर रहे हैं। पाकिस्तान की के अमन के लिए सरगर्म बलोचिस्तान लेवीज का दस्ता, जिसकी क़यादत रिसालदार मेजर अली इस दस्ते की क़यादत कर रहे हैं। पाकिस्तान पुलिस के बाद लेडी ऑफिसर्स Harun have worked alongside the Qaid-e-Azam during Pakistan movement. These role models have served as अहमद रजा बारवी लाइट कमांडो के दस्ते की क़यादत कर रहे हैं। ब्रिगेडियर मोहम्मद अरसलान तारिक अली आज की यौम पाकिस्तान परेड की क़यादत कर रहे हैं, जिनका ताल्लुक जनूबी वजीरिस्तान से है। अलम बरदार दस्ते की क़यादत कर रहे हैं। चलो यौम पाकिस्तान परेड का कौमी अलम को सलामी। यकीन का तख्त हो, ख्वाबों का ताज हो या रब, खलूसो महरो मुरव्वत का राज हो या रब। मिले आसानियां शहरों में और गांवों में, मेरा वतन भी है शामिल मेरी दुआओं में।
दो हमें आलीशान से मुंसलिक सुनहरी तारीख की डायमंड जुबली मना रही है। हमारा अज़्म जिसकी बुनियाद तहरीक पाक चेहरों को गले लगाए पुरतपाक इस्तकबाल कर रहा था। अहले वतन पलकों पर तशक्कुर भी है और मेरा ईमान भी, जो मेरा अज़्म भी है और मेरा हौसला भी। कौमी परचम, एतमाद और फख्र की हवाए गर्म रुकेगी, यकीन तब भी था। बगोले थम के रहेंगे, यकीन अब भी है तुझे। अमजद खान नियाजी निशाने इम्तियाज मिलिट्री परेड वेन्यू में तशरीफ ला चुके हैं। Pakistan Navy Anti-Submarine Warfare Unit intercepted and tracked latest Indian. उठेंगे जो सूए मंजिल तो बीच रस्ते में दम न लेंगे, ये तय हुआ था। ख़वातीन व हज़रात, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, ख़वातीन व हज़रात, चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल नदीम रजा निशाने इम्तियाज मिलिट्री परेड वेन्यू में तशरीफ ला चुके हैं। वज़ीर दिफा पाकिस्तान जनाब परवेज खटक परेड वेन्यू में तशरीफ ला चुके हैं। Formed on the principles of freedom, justice and dignity. मिलिट्री पुलिस यूनिट से है, वजीर आजम के हमराह है। मिलिट्री पुलिस के इस दस्ते की क़यादत मेजर मोहम्मद कासिम कर रहे हैं। Struggle of millions of Muslims. ख़वातीन व हज़रात, वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान सलामी के चबूतरे के सामने तशरीफ ले आए। जो आज की तकरीब के मेहमान खुसूसी हैं। ना भी है। Pakistan's vision for development is based on inclusivity, resilience, and sustainability. Some of our achievements over the past decades include peace building and humanitarian work in disaster-affected areas, implementation of human rights safeguards, and promotion of gender equality. To alleviate the suffering of the most vulnerable communities, social protections have been implemented from the grassroots to the policy level. Structural reforms and capacity building have been a driving force for sustainable development. हाजरीन की एक कसीर तादाद शक्करपड़ियाँ परेड ग्राउंड में मौजूद है और इनका जोश जज्बा देखने से ताल्लुक़ रखता है। आज की तकरीब के मेहमान ख़ुसूसी सदर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान जनाब डॉक्टर आरिफ अलवी इस्तकबालिया कमेटी के मेंबरान से मुसाफा कर रहे हैं। लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा हिलाल इम्तियाज़ मिलिट्री और दीगर लिया में कोहे गरा हम पहरे चलो बस।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. कायद गार्ड्स बटालियन 6 पंजाब रेजिमेंट से है। सदर पाकिस्तान से परेड के मुआयने की दरख्वास्त करेंगे। सदर परेड हाजिर। सदर पाकिस्तान जनाब डॉक्टर आरिफ अलवी यौम पाकिस्तान परेड के मुआयने के लिए रवाना हो रहे हैं। सूरत जमीन तू बुलंद हिम्मती का निशान है। मेरी पाक सल्तनत हमेशा जिंदा रहे, हमेशा रोशन रहे और अपने हर मकसद को खुशहाली के रास्ते पर चलते हुए तय करे। इन्फेंट्री रेजिमेंट पाकिस्तान की चहार जहती कुव्वत पाक बहरिया का दस्ता वे अलंबरदार दस्ते के बाद पाकिस्तान रेंजर्स पंजाब लाइन ऑफ कंट्रोल के मुहाफिज मुजाहिद रेजिमेंट पाकिस्तान की साहिली पट्टी के मुहाफिज पाकिस्तान कोस्ट गार्ड। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, ये सलामी का खूबसूरत अंदाज। Ladies and gentlemen, throw your gaze towards right as approaching the venue is a three-shift formation. मेराज तैयारे एक दिलकश अंदाज सदर पाकिस्तान को सलामी देने का। Ladies and gentlemen, again look towards right. Enemy's biggest nightmare approaching the venue are the Griffiths, 4 state-of-the-art F-16s of number 9 squadron. Air Officer Commanding Central Air Command Air Vice Marshal Zafar Aslam Niazi, स्क्वाड लीडर वक्कास रशीद और स्क्वाड्रन लीडर उमैर रियाज पर मुश्तमिल है। इन शाहीनों का नारा है बाजुए हिम्मत से है परवाज़ शौक। Ladies and gentlemen, again approaching from the right is the JF-17 थंडर तैयारों की इस फॉर्मेशन की क़यादत विंग कमांडर ज़िशानुल्लाह बरियार कर रहे हैं, जिनके हमरा स्क्वाड लीडर राहील, स्क्वाड्रन लीडर अब्दुल मोनिम और विंग कमांडर दानिश महवे परवाज हैं। ब्लैक स्पाइडर्स का नारा है झपटना पलटना, पलटकर झपटना। next running in towards the venue is the formation of very lethal. बाजों में स्क्वाड लीडर काजी मुश्तबा, स्क्वाड्रन लीडर वलीद रऊफ और स्क्वाड लीडर रामिश सफदर शामिल हैं। फ्लाइट लेफ्टिनेंट हाफिज जुनैद, स्क्वाड लीडर मोहम्मद बिलाल और विंग कमांडर जाहिद जमाल पर मुश्तमिल है। टाइगर्स का नारा है ज़र्ब मेरी कोह चिकन का नारा है तेरे सामने आसमां और भी हैं। क़यादत विंग कमांडर इम्तियाज रहीम कर रहे हैं, जबकि विंगमैन के फराइज स्क्वाड लीडर ज़ीशान और स्क्वाड लीडर अली कासिम सर अंजाम दे रहे हैं। और ये सब हिलाली परचम के सामने सलामी देने का खूबसूरत अंदाज ईगल 3 है, जिसमें महवे परवाज विंग कमांडर काशिफ हुसैन, स्क्वाड लीडर अदनान साजिद और विंग कमांडर नबील इश्तियाक हैं।
दाएं जानिब परवाज करने वाले सैप 2000 को विंग कमांडर हसन यूसुफ, स्क्वाड लीडर अवैस और स्क्वाड लीडर अब्बास घुम्मन, जबकि बाएं जानिब विंग कमांडर वकास ज़ेब, स्क्वाड लीडर कासिम सलीम और स्क्वाड लीडर आसिफ उड़ा रहे हैं। 3 P-3C और आयन तैयारे फॉर्मेशन में परवाज करते हुए सलामी के चबूतरे की जानिब बढ़ रहे हैं। ये तैयारे तवील फासले तक मुसलसल 17 घंटे फिजा में रहकर दुश्मन की आबदोजों और समंदरी जहाजों के खिलाफ ऑपरेशन करके इनको ठिकाने लगाने की बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं यौम पाकिस्तान के मौके पर आप सबको मुबारकबाद पेश करता हूं। 23 मार्च के तारीखी दिन को मनाने के लिए आज की ये परेड इस लिहाज से भी मुनफरिद है कि इस साल हम पाकिस्तान की आज़ादी की 75वीं सालगिरह भी मना रहे हैं। आप सबको मुबारक हो। आज की ये तकरीब न सिर्फ हमारी कौमी यकजहती और वक़ार की भरपूर झलक है, बल्कि यहाँ मौजूद अफसरों और जवानों के अज़म व हौसले, जदीद हथियारों के शानदार मुजाहरे और हमारी तरक्की की तस्वीर पेश करते हुए फ्लोट्स हमारे कौमी जज्बों को और भी ताज़ा कर रहे हैं। अल्लाह ताला हमारा हामी व नासिर हो, आमीन। अफवाज पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। खातीन व हजरात, अब परेड कौमी नारा लगाएगी। आपसे गुजारिश है कि कौमी नारे में परेड के साथ शामिल हों। चार तकबीर, तकबीर, पाकिस्तान जानो दिल इस पर Resilience unbeatable, bravery unmatched, fearlessness and gallantry are the forte of Pakistan Armed Forces. Courage, valor, and precision are their traits when it comes to any evil eye cast towards the defense of the motherland. हीरे की कनी भला कैसे बनी, मट्टी में सदियों दबा रहा, एक बोझ उठाए पड़ा रहा, एक अज़्म फना के रस्ते में बस कोयला बन के राख न हो, एक ख्वाब था ताज में सजने का, बस हिम्मत टूट के खाक न हो। फिर अर्ज़े वतन ने जन्म लिया, आज़ाद फिजा में सांस लिया, मुश्किल ऐसी के दम निकले, हर मुश्किल से पर हम निकले, तिनके से तिनका जोड़ लिया, हालात का धारा मोड़ लिया। ये सफर 75 बरस का है, 2-4 दिनों की बात नहीं, एक अज़्म लिए हम डटे रहे, हालात से खाई मात नहीं, और अज़्म भी ऐसा आली शान, शाद रहे पाकिस्तान। कि जब अंधेरों की कोप चलो चल कदम उठाओ इस तरह जमीन का दिल दहल उठे, वो नारा हाय गर्म हो के रंगे चरख जल उठे, कहाँ की गोर क्या कफन,
بڑھے چلو بڑھے چلو مجاہدین سب شکن، بڑھے چلو بڑھے چلو. تحتفل باكستان هذا العام باليوبيل الماسي للاستقلال. الدولة الباكستانية أثبتت معدنها خلال العقود السبعة الماضية پر مشتمل ہے، جس کی قیادت میجر محمد یونس وزیر کر رہے ہیں، جن کا تعلق شیر چمبا 29 آزاد کشمیر ریجمنٹ سے ہے. علم بردار دستے میں پاکستان نیوی کی نمائندگی لیفٹیننٹ ارسلان حیدر اور پاکستان ایئر فورس کی نمائندگی فلائٹ لیفٹیننٹ محمد احد عدنان کر رہے ہیں. قوم کا غیر متزلزل اعتماد اور قومی یکجہتی ان دستوں کا فخر ہے. ہماری بہنیں اور بیٹیاں بھی دفاع وطن کے لیے مردوں کے شانہ بشانہ مصروف عمل ہے. ہماری مسلح افواج نے علاقائی امن اور سلامتی کے ساتھ ساتھ عالمی امن کے قیام کے لیے بھی اپنی قیمتی جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے. غلامی کے چبوترے پر معزز مہمان گرامی موجود ہیں. صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان کا سبز ہلالی پرچم تھامے سلامی کا خوبصورت انداز، ایمان، اتحاد اور تنظیم کی عملی تصویر. مسلح افواج کے یہ دستے جو ہمارا وقار ہے. پریڈ کمانڈر اور ان کے عقب میں علم بردار دستہ العقاب کا نعرہ لیے 30 پنجاب ریجمنٹ کا دستہ لیفٹیننٹ کرنل محمد طارق کلوڑ الجان نثار ریجمنٹ، جس کی قیادت لیفٹیننٹ کرنل واجد علی خان کر رہے ہیں. اس پلٹن کے 17 بہادر سپوتوں نے دفاع وطن کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا. شیر دل جفا کش ہر دم تیار 7 سندھ ریجمنٹ لیفٹیننٹ کرنل محمد اظہر کھوکر اس دستے کی قیادت کر رہے ہیں. اس ریجمنٹ کو عالمی فائرنگ مقابلے میں پہلی پوزیشن حاصل کرنے کا اعزاز حاصل ہے. 7 سندھ ریجمنٹ کے 37 بہادر سپوتوں نے دفاع وطن کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا. گلگت بلتستان کی پہچان دا شنگوز بٹالین 13 ناردرن لائٹ انفینٹری ریجمنٹ کا دستہ، جس کی قیادت لیفٹیننٹ کرنل محمد عرفان جاوید ملک کر رہے ہیں. کارگل، بلتورو، شکما اور وزیرستان شنگوز کی سنہری تاریخ کے گواہ ہیں. دا ڈسٹرائرز، دا ٹریکرز، دا ہیروز آف دوارکا پاک بحریہ کا دستہ. اس دستے کی قیادت کمانڈر عطاء الرحمان ہاشمی کر رہے ہیں. ککری ہو یا کلوری، کلبھوشن ہو، اس دستے کی قیادت کر رہے ہیں. مئی شان مئی جان بلوچستان بلوچستان، جیوے جیوے بلوچستان، جیوے جیوے پاکستان. ایف سی بلوچستان کا دستہ، جن کا تعلق پاکستان رینجرز پنجاب سے. فخر کشمیر کے 36 سپوتوں نے مادر وطن کے دفاع کی خاطر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا. پاکستان کٹ کر رہا 1096 کلومیٹر پر محیط پاکستان کی ساحلی پٹی کے محافظ. تیرے نام میں آدھا پاکستان، میں ہوں بلوچستان. بلوچستان کے امن کے محافظ، حفظ و امان جن کا نصب العین. بلوچستان لیویز کا دستہ، پاکستان پولیس کا کلیدی کردار. پاکستان پولیس تینوں مسلح افواج کی نمائندگی میجر نازش خان، لیفٹیننٹ کمانڈر امبرین سلطان، اسکواڈن لیڈر شارستہ بیگ کر رہی ہیں. اے ایف این ایس کی نمائندگی لیفٹیننٹ ثانیہ رفیق، لیفٹیننٹ کمانڈر آبدہ پروین اور فلائنگ آفیسر سدرا ظہیر، جبکہ سب انسپیکٹر ساجدہ سندھ رینجرز، اے ایس آئی آمنہ اسلام آباد پولیس کی نمائندگی کر رہی ہیں.
हाज़रीन खड़े होकर दाद दे रहे हैं और सलामी के चबूते पर मौजूद हैं सदर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान और वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। तमाम हाज़रीन खड़े होकर दाद पेश कर रहे हैं। की नुमाइंदगी असिस्टेंट वारंट ऑफिसर मोहम्मद बूटा कर रहे हैं। इस बैंड ने न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि बैन अल-अक़वामी सतह पर भी अपनी महारत का लोहा मनवाया है। लाइट कमांडो बटालियन के इस दस्ते की क़ियादत लेफ्टिनेंट कर्नल मलक अहमद रजा बारवी। द ब्रेवेस्ट ऑफ द ब्रेव, द फ्यू, द प्राउड, द कमांडोज। ट्राई सर्विसेज स्पेशल सर्विस ग्रुप का दस्ता। ये संगी हिसारों की ऊंची फसीलें, ये दरिया, ये सागर, ये सहरा, ये झीलें, यही है नशेमन, यही है आशियाने, उकाबों के मस्कन हमारे ठिकाने, मसाइब के तूफान, हवादस की मौजें, बलाओं के रेले, भगौलों की फौजें, हमें जिंदा रखने के हैं सब बहाने, यही एक हकीकत बाकी फसाने, हमारे मुकाबिल हो है किसकी हस्ती, हमारे लिए है हर बुलंदी पस्ती, हमें क्या चले आप माजी सुनाने, सितारों से आगे हमारे जमाने। ख़वातीनो हज़रात, ट्राई सर्विसेज स्पेशल सर्विस ग्रुप का दस्ता। सलामी का खूबसूरत अंदाज, अल्लाह के नारे लगाते हुए चक्करपड़ियां परेड ग्राउंड अल्लाह के फलक शगाफ नारों से गूंजता हुआ। SSG के दस्ते की क़यादत लेफ्टिनेंट कर्नल इरफान अहमद खान न्याजी कर रहे हैं, जिनका ताल्लुक 1 कमांडो यलदरम बटालियन से है। कमांडोज के इस दस्ते में लेफ्टिनेंट कमांडर बाबर निसार खान का ताल्लुक पाकिस्तान नेवी की 12 स्टील बटालियन, जबकि स्क्वाड्रन लीडर इस्माइल मुस्तफ़ा पाकिस्तान एयरफोर्स की नुमाइंदगी कर रहे हैं। पाकिस्तान का फख्र, पाकिस्तान का हौसला, पाकिस्तान का यकीन। ख़वातीनो हज़रात, लेडीज एंड जेंटलमैन, I present to you the contingent of Special Operation Unit of Bahrain National Guard. تحيا العلاقات الأخوية بين باكستان ومملكة البحرين. पाकिस्तान और बहरीन का कौमी परचम थामे बावकार दस्ता, जिनका नारा है अल्लाह अल मलक अल वतन। ये दस्ता पाकिस्तान बहरीन दोस्ती की जिंदा मिसाल है। कर्नल लाजिज उस्मानोव इस बावकार दस्ते की क़यादत कर रहे हैं। पाकिस्तान आज़रबाईजान करदश लगे, पाकिस्तान आज़रबाईजान दोस्ती जिंदाबाद। The army that gained great victory in 44 days, the Patriotic War of Azerbaijan, standing force in NATO. General Yashar Glare, Chief of Defence Staff, तुर्क आर्म फोर्सेस, आज की इस यौम पाकिस्तान परेड में खसूसी तौर पर शिरकत कर रहे हैं। पाक तुर्क दोस्ती की अक्कासी, पीस एट होम, पीस इन वर्ल्ड का नारा लिए तुर्की का कौमी अलम उठाए सार्जेंट यासीन पुत्र तायीद की है। सऊदी लैंड फोर्सेस का अलम उठाए फर्स्ट लेफ्टिनेंट अब्दुर्रहमान यूसुफुल साद, जबकि फर्स्ट लेफ्टिनेंट खालिद सईद अल हमरी ने सऊदी अरब की आर्म्ड फोर्सेस का झंडा उठाया हुआ है। يقود كتلة العرض العسكري السعودي الملازم أول أحمد عبد الله العمري. स्काउट कैडेट अरबाब कर रहे हैं, जिनका ताल्लुक स्काउट कैडेट कॉलेज बटरासी से है।
7 लाख से जायद स्काउट्स और पाकिस्तान के 64% नौजवानों की नुमाइंदगी करता पाकिस्तान बॉय स्काउट्स का दस्ता। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह ने 22 दिसंबर 1947 को बहैसियत चीफ स्काउट पाकिस्तान का हलफ उठाया। सदर पाकिस्तान जनाब डॉक्टर आरिफ अलवी मौजूदा चीफ स्काउट पाकिस्तान है, जिसकी क़यादत फिजा ईमान कर रही हैं। वो जज्बा, वो वलवला, वो तंतना जो गर्ल गाइड्स की पहली पेट्रन मोहतरमा फातिमा जिन्नाह का खासा था, उसी का अक्स इन गर्ल गाइड्स के चेहरों पर आया है। मार्चिंग कॉलम्स के बाद अब मैकेनाइज्ड कॉलम सलामी के चबूतरे के सामने से गुजरेंगे, जिनमें आर्मर्ड कोर, मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री, आर्टिलरी, पाकिस्तान आर्मी एयर डिफेंस, कोर ऑफ इंजीनियर्स। इस दस्ते में दुनिया के बेहतरीन टैंक्स VT4, अल खालिद 1 और T-80UD टैंक्स शामिल हैं। VT4 का शुमार दौरे हाजिर के सबसे बेहतरीन टैंक्स में होता है, जिसका मवाजना दुनिया के किसी भी टैंक से किया जा सकता है। एडवांस आर्मर प्रोटेक्शन, हाई मैन्यूवरेबिलिटी, एक्सेप्शनल फायर पावर एंड स्टेट ऑफ द आर्ट टेक्नोलॉजी से लैस गन सैल्यूट का खूबसूरत अंदाज आर्मर्ड कोर का दस्ता। द प्राइड ऑफ पाकिस्तान हैवी इंडस्ट्रीज टेक्सला का तैयार करदा अल खालिद 1 टैंक, जिसका ताल्लुक 9 हॉर्स से है। T-80UD टैंक 125 मिलीमीटर गन से लैस दिन और रात में लड़ने की सलाहियत, जिसका ताल्लुक 18 हॉर्स से है। आर्मर्ड कोर के बाद मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री का दस्ता सकब कमांड व्हीकल पर सवार लेफ्टिनेंट कर्नल आमिर शहजाद, कमांडिंग ऑफिसर 20 फ्रंटियर फोर्स रेजिमेंट, इस दस्ते की क़यादत कर रहे हैं, जिनका नारा है तैयार, हरदम तैयार। मैकेनाइज्ड इन्फेंट्री रेजिमेंट के इस दस्ते में M113P VCC2 मुआज़ बख्तर शकन कैरियर, टो वेपन सिस्टम M113PA2 आर्मर्ड पर्सनल कैरियर शामिल हैं। प्रिसिजन, एक्यूरेसी और पेशावराना महारत की पहचान तोपखाने का दस्ता इज्जत व इकबाल, जिनका नस्बुलैन लेफ्टिनेंट कर्नल उस्मान जफर इस दस्ते की क़यादत कर रहे हैं, जिनका ताल्लुक ज़िलज़ाल 30 SP हैवी रेजिमेंट आर्टिलरी से है। तोपखाने के दस्ते में सबसे पहले 30 किलोमीटर रेंज की हामिल 8 इंच हॉविट्ज़र गन्स M110A2, जिसके साथ 23 किलोमीटर रेंज की हामिल 155 मिलीमीटर गन M109A2, जिनका ताल्लुक 154 शेर द पंजा SP मीडियम रेजिमेंट से है, जिसके अकब में 53 किलोमीटर रेंज की हामिल SH-15 गन्स 14 मार्च 2022 को इन गन्स को कोर ऑफ आर्टिलरी में शामिल किया गया। जदीद फायर कंट्रोल सिस्टम, शूट एंड स्कूट कैपेबिलिटी। तोपखाने के दस्ते में सबसे आखिर में मल्टीपल लॉन्च रॉकेट सिस्टम, जिनमें 150 किलोमीटर रेंज का हामिल फतेह 1 रॉकेट और 120 किलोमीटर रेंज का हामिल A-100 रॉकेट। तोपखाने का दस्ता मल्टीपल लॉन्च रॉकेट सिस्टम और तोपखाने के दस्ते के अकब में पाकिस्तान आर्मी एयर डिफेंस का दस्ता, जिसकी क़यादत लेफ्टिनेंट कर्नल कलीमुल्लाह मरवत कर रहे हैं, जिनका ताल्लुक शाही बहादुर 96 लोमैड रेजिमेंट से है। एयर डिफेंस के इस दस्ते में जदीद तरीन रेडार्स, मिसाइल्स और रेडार कंट्रोल गन्स शामिल हैं। 1965 और 1971 में मादरे वतन का दिफा करते हुए दुश्मन के 71 जंगी जहाज़ों को तबाह किया। आर्मी एयर डिफेंस के इस दस्ते में सबसे पहले डिजिटाइज सर्वेलेंस कंट्रोल एंड रिपोर्टिंग एयर डिफेंस कमांड पोस्ट, जो 15 किलोमीटर रेंज का हामिल FM-90 वेपन सिस्टम और जिसके बाएं जानिब 40 किलोमीटर तक मार करने वाला रेडी टू फायर LY-80 मिसाइल सिस्टम, हाई टू मीडियम ऑल्टीट्यूड एयर डिफेंस सिस्टम, हाई मैड
HQ-9P جو کہ 125 کلومیٹر تک فضائی حدود کی مؤثر حفاظت کر سکتا ہے۔ آرمی ایئر ڈیفنس کے بعد اب باری ہے کور آف انجینئرز کی۔ اس دستے کی قیادت لیفٹیننٹ کرنل عدنان انور خان کر رہے ہیں، جن کا تعلق 313 اسالٹ انجینئرز بٹالین سے ہے۔ مائن ڈسپینسنگ سسٹم جو دشمن کی پیش قدمی کو روکنے کے لیے مختصر وقت میں 600 میٹر تک اینٹی ٹینک مائن فیلڈ بچھانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ جس کے بائیں جانب آرمرڈ وہیکل لانچ برج AVLB اور سب سے بائیں جانب ریبن برج۔ کور آف انجینئرز ملک و قوم کی ترقی کے لیے ناقابل فراموش خدمات سر انجام دے رہی ہے، جس کی ایک مثال شاہراہ کراکورم اور موٹر ویز کا جال ہے۔ کور آف انجینئر کے اس دستے میں اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں AM برج 50 اور اس کے بائیں جانب اسالٹ ٹریک وے اور سب سے آخر میں پاور پنٹون برج۔ جدید مواصلاتی آلات سے لیس کور آف سگنلز کا دستہ، اس دستے کی قیادت لیفٹیننٹ کرنل سجاد خان کر رہے ہیں۔ پاک فوج کی تمام فارمیشنز کو کمیونیکیشن کی سہولیات مہیا کی جاتی ہیں، جس کے عقب میں سیٹلائٹ کمیونیکیشن سسٹم اور پاکستان آرمی ٹیکٹیکل کمیونیکیشن، اور جن کے بائیں جانب الیکٹرانک وارفیئر کے جدید مواصلاتی آلات جو نہ صرف اپنی کمیونیکیشن کو محفوظ رکھتے ہیں بلکہ دشمن کے مواصلاتی نظام کو جیم، لوکیٹ اور انٹرسیپٹ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ خواتین و حضرات، پاک فضائیہ کا ایئر ڈیفنس دستہ، جس کی قیادت ونگ کمانڈر اظہر محمد جان کر رہے ہیں۔ سب سے آگے پاک فضائیہ کا تیار کردہ جدید اور اعلیٰ ٹیکنالوجی سے لیس ایئر ڈیفنس کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر ہے۔ کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کے بائیں جانب دنیا کا بہترین ریڈار TPS 77 500 کلومیٹر تک اونچی پرواز کرنے والے طیاروں کو دیکھنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ TPS 77 کے ساتھ اس کے عقب میں اعلیٰ ٹیکنالوجی سے لیس جدید ملٹی رول ریڈار YLC-18 الفا، اس کے بائیں جانب YLC-6 ریڈار جو 100 کلومیٹر تک درمیانی پرواز کرنے والے طیاروں پر مکمل نظر رکھتا ہے۔ چیف آف ایئر اسٹاف ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو نشان امتیاز ملٹری سلامی کے چبوترے پر تشریف لے آئے ہیں۔ اور ہماری اسٹریٹجک فورسز خطے میں پائیدار امن اور مادر وطن کی سلامتی کی ضامن SPD کے دستے کی قیادت لیفٹیننٹ کرنل عمار اشتیاق ستی کر رہے ہیں۔ SPD کے دستے میں سب سے پہلے پاکستانی ساختہ ریکانیسنس UAV شاپر 2 14 گھنٹے مسلسل پرواز کی اہلیت، اور جس کے عقب میں عقاب اور وٹول 1 کا فلوٹ، اور جس کے بائیں جانب 650 کلومیٹر کے فاصلے تک ہر طرح کے وار ہیڈ لے جانے کی صلاحیت رات 2 کروز میزائل، جس کے عقب میں 70 کلومیٹر رینج کا حامل نصر میزائل سسٹم، کم فاصلے تک زمین سے زمین پر مار کرنے والا خود ساختہ میزائل سسٹم نصر میزائل سسٹم، جو انتہائی درستگی کے ساتھ نشانہ بنانے کے علاوہ مار اور فرار کی خصوصی صلاحیت رکھتا ہے۔ جس کے عقب میں بابر 1 الفا کروز میزائل سسٹم، فضا سے زمین پر مار کرنے والا میزائل سسٹم جو کہ 100% درستگی کے ساتھ روایتی اور غیر روایتی ہتھیاروں کو 450 کلومیٹر تک مقررہ اہداف تک پہنچانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اس میزائل کے ٹرین ہگنگ فیچر کی بدولت دشمن کے لیے اس کی قبل از وقت نشاندہی کرنا ناممکن ہے۔ 900 کلومیٹر رینج کا حامل شاہین 1 الفا بیلسٹک میزائل سسٹم، زمین سے زمین پر مار کرنے والا یہ میزائل سسٹم، اس میں خودکار لیولنگ، پوزیشننگ اور اورینٹیشن سسٹم موجود ہے، جس کی وجہ سے اس میزائل کو کم وقت میں فائر کیا جا سکتا ہے۔ 1500 کلومیٹر رینج کا حامل خود ساختہ میزائل سسٹم غوری میزائل سسٹم، جو کہ کنونشنل اور ان کنونشنل ویپنز کے ہمراہ اپنے ہدف کو 100% درستگی کے ساتھ نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ شاہین 2 میزائل سسٹم سلامی کے چبوترے کی جانب بڑھتا ہوا 2008 میں
शाहीन 2 मिसाइल सिस्टम को ASFC में शामिल किया गया और उसके बाद मुतअद्दिद बार तरबियती मशकों में कामयाबी के साथ टेस्ट फायर किया जा चुका है। शाहीन 3 बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम, जमीन से जमीन तक मार करने वाला बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम शाहीन 3, इस दस्ते की क़यादत कैप्टन इफ्तिखार अहमद कर रहे हैं। SPD का ये दस्ता हमारे साइंसदानों और इंजीनियर्स की पाकिस्तान के दिफा को नाकाबिले तस्खीर बनाने की मुखलिस काविशों का मुंह बोलता सबूत है। आर्मी एविएशन के फ्लाई पास्ट में नक्लो हमल और एयर असॉल्ट हेलीकॉप्टर्स शामिल हैं। आज के मुजाहरे में कोबरा अटैक हेलीकॉप्टर्स, बेल 412, MI-17, सी किंग, ज़ुलो नाइनर्स और ऑगस्टा वेस्टलैंड 139। सबसे पहले अश्तर शोला फिशां, फिजाओं में हैबत की यलगार, कोबरा अटैक हेलीकॉप्टर्स। जनरल ऑफिसर कमांडिंग आर्मी एविएशन मेजर जनरल नदीम यूसुफ इस फ्लाई पास की क़यादत कर रहे हैं। बेल 412। ये हेलीकॉप्टर्स एयर असॉल्ट और मुख्तलिफ किस्म के मकासद में इस्तेमाल होते हैं। MI-17 हेलीकॉप्टर्स की फॉर्मेशन पाकिस्तान आर्मी एविएशन के ट्रांसपोर्ट फ्लीट में एक नुमायां हैसियत रखते हैं। लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद ज़िशान असलम इस दस्ते की क़यादत कर रहे हैं। नस्रुम मिनल्लाह का नस्बुलैन लिए एंटी सरफेस और एंटी सबमरीन ऑपरेशन की सलाहियत, ऑटो होवरिंग, सीकिंग हेलीकॉप्टर्स की फॉर्मेशन जिसकी क़यादत कैप्टन शेर वली खान कर रहे हैं। ज़ुलो नाइनर्स का दस्ता, उसको शहादा का नारा लिए ज़ुलो नाइनर्स, और सबसे आखिर में ऑगस्टा वेस्टलैंड 139 हेलीकॉप्टर्स, स्टेट ऑफ द आर्ट एमुनिशन, जदीद एवियोनिक से लैस पाकिस्तान एयरफोर्स का ऑगस्टा वेस्टलैंड 139 हेलीकॉप्टर्स। विंग कमांडर फरूख और विंग कमांडर अहमद इस दस्ते की क़यादत कर रहे हैं। प्यूमा हेलीकॉप्टर स्पीड टेक्निक का दिलचस्प मुजाहिरा कर रहा है। इस टेक्निक में SSG के जवान स्लिंग के जरिए हेलीकॉप्टर से लटके हुए हैं। इस दस्ते की क़यादत लेफ्टिनेंट कर्नल मजहर अली कर रहे हैं। सफेद रंग के हाई एल्टीट्यूड गियर पहने SSG के जवान 1979 में मेजर नवीद शेर चंबा बटालियन की क़यादत में सियाचिन ग्लेशियर में होने वाले कामयाब चुमुक ऑपरेशन की याद दिला रहे हैं और सियाह वर्दियों में मलबूस गौताखोरी के जदीद आलात से लैस SSG के फ्रॉगमैन जिनकी क़यादत मेजर हैदर अली खान कर रहे हैं। और वो परेड वेन्यू के दाएं जानिब से दाखिल होता हुआ The lethal, the JX-17 Thunder. तेरा जौहर है नूरी, पाक है तू, फरोगे दीदाए अफलाक है तू, तेरे ज़ैदे ज़बूं अफरिश्ताओ हूँ के शाहीने शहे लौलाक है तू। Today this aircraft is being flown by squad leader Sayyid Sibtain Akhtar. The aircraft is now heading towards left side of the venue and shall be performing a maneuver called the half cubanate. मौजूद ख़वातीन और हज़रात, अब पायलट आपके सामने जो मुजाहिरा पेश कर रहा है उसको फिजाई इस्तिलाह में हाफ क्यूबनेट कहा जाता है। इसमें तैयारे को 8 के हिस्से की तरह घुमाया गया जिससे तैयारे की फुर्ती और चाबुकदस्ती का अंदाजा बखूबी लगाया जा सकता है। पाकिस्तान एयरफोर्स दुनिया की वो वाहिद फिजाइया जो न सिर्फ JF-17 थंडर जैसा स्टेट ऑफ द आर्ट तैयारा बजाते खुद तैयार कर रही है, बल्कि हाल ही में इस तैयारे की ताक महारत का लोहा पूरी दुनिया मान चुकी है। And ladies and gentlemen, coming from front side of the venue, you can now see the aircraft would rise up in the air for the half cubanate. और ये ख़वातीन और हज़रात, अमूदी सिंध में परवाज करने के बाद हाफ क्यूबनेट का मुजाहिरा। हवा के जोश पे उड़ता हुआ शहबाज देखिए, इल्म और हुनर का अपने ये एजाज देखिए, लुत्फ़ो अताए रब्बे जहां हम पे हैं, थंडर की आसमां पे ये परवाज देखिए। ख़वातीनो हज़रात, एक तैयारे की उल्टी उड़ान उसकी चीदा खसूसियात में से एक है और इसी दिलचस्प और हैरान कुन मुजाहिरे के लिए अब आपके सामने स्क्वाड्रन लीडर सिब्तैन अपने आप को तैयार कर रहे हैं। इतनी कम बुलंदी पर इन्वर्टेड फ्लाइंग करना इंतहाई महारत का मतकाजी है।
اپنی نگاہیں مرکوز رکھیے JF-17 جو پریڈ وینیو کے بائیں جانب سے آتے ہوئے آپ کے سامنے انورٹڈ فلائنگ کا مظاہرہ پیش کرے گا. اور پریڈ وینیو کے بائیں جانب سے آتے اسکواڈرن لیڈر سپتین موت اور زیز کے مابین حد فاصل پہ پرواز کرتے ہوئے انورٹڈ فلائنگ کا یہ خوبصورت مظاہرہ سلامی کے چبوترے کے عین اوپر سے گزرتے ہوئے. Ladies and gentlemen, you have just witnessed the extremely demanding display of inverted flight, which shows the professional competence of Pakistan Air Force pilots. خواتین و حضرات، اب آپ کے سامنے جو مظاہرہ پیش کیا جائے گا وہ بالخصوص اسی طیارے سے منسلک. تھنڈر رائڈرز اسے تھنڈر ٹرن کہتے ہیں. اس مظاہرے میں پائلٹ پہلے دائیں جانب اور پھر بائیں جانب گھومے گا. اس مظاہرے کی قابل ذکر بات طیارے کی تند و تیزی ہے جس کے باعث پائلٹ 7 سے 8 گنا کشش ثقل کی زد میں ہوتا ہے، مگر پاک فضائیہ کے پائلٹس کی کمال مہارت کے وہ اس قدر مشکل مظاہرے انتہائی سہل انداز میں کر گزرتے ہیں. The aircraft is now performing a thunder turn. That's called agility. That's called swiftness. These maneuvers are neither stunts nor feats, but sheer professionalism, which is the hallmark of Pakistan Air Force pilots. معزز خواتین و حضرات، تھنڈر ٹرن کو مکمل کرنے کے بعد پائلٹ اپنے طیارے کو آپ کے سامنے بیرل رول کا مظاہرہ پیش کر رہی ہے. بیرل رول کے دوران طیارہ ایک تخیلاتی نقطے کے گرد مسلسل گھومتے ہوئے اپنا دائرہ مکمل کر رہا ہے. خواتین و حضرات، پریڈ وینیو کے عین سامنے سے آتے ہوئے اپنے الوداعی مظاہرے کی جانب گامزن عمودی سندھ میں پرواز کرنے کے بعد فضا میں چلابازیاں لگانے کا یہ ورٹیکل رول. پرندوں کی دنیا کا درویش ہوں میں کہ شاہی بناتا نہیں آشیانہ. Ladies and gentlemen, running in from the right, the ferocious, the dynamic, I present to you the F-16 Falcon. اور یہ خواتین و حضرات پریڈ وینیو میں داخل ہوتا، پریڈ وینیو کے اوپر فضا میں چاندنی بکھیرتا پاک فضائیہ کا F-16 Falcon. Being flown by Wing Commander Afan Aslam, who belongs to a highly decorated squadron of Pakistan Air Force. Heading towards left side of the venue, the pilot is adjusting for the first maneuver, which is called the max rate turn. خواتین و حضرات، سب سے پہلے پریڈ وینیو کے بائیں جانب سے آتے ہوئے ونگ کمانڈر عفان آپ کے سامنے میکس ریٹ ٹرن کا مظاہرہ پیش کریں گے. اپنی نگاہیں مرکوز رکھیے F-16 فالکن پر. افلاک پہ گونجا ہے میرا نام میں میری حرف کی تصویر. للکار کے دیکھے تو کوئی سر بکفن ہوں، شاہی ہوں کچھ رنگ. Turning at a full rate under 8 to 9 Gs. F-16 performing a max rate turn. اور خواتین و حضرات، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس خوبصورت انداز میں اپنی رفتار اور اپنی اٹھان برقرار رکھتے ہوئے ایک چھوٹے سے دائرے میں پریڈ وینیو کے اوپر گھومتے ونگ کمانڈر عفان اسلم. معزز خواتین و حضرات، آج یہاں مظاہرہ کرنے والے طیارے کا تعلق پاک فضائیہ کے نمبر 9 اسکواڈرن سے ہے. نمبر 9 اسکواڈرن کو پاک فضائیہ کے سب سے پرانے اور سب سے سجیلے جیٹ اسکواڈرن ہونے کا اعزاز حاصل ہے. اس کے علاوہ دشمن کے لیے فرشتہ اجل سمجھے جانے والے دی گریٹ MM عالم کا تعلق بھی اسی اسکواڈرن سے تھا. اور Q-18 مکمل کرنے کے بعد اب پائلٹ اپنے طیارے کو پریڈ وینیو کے دائیں جانب سے لے کر آئے گا. اور وہ خواتین و حضرات، سامنے افق پر رنگوں کی قوسیں قزا امڑ آئی، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ پاک فضائیہ کی شیر دل ٹیم اپنے مظاہرے کے لیے بالکل تیار. Pull up now. یہ اٹھان غازیانہ، یہ اڑان فاتحانہ، تیرے شہپروں کے نیچے
یہ زمین یہ زمانہ اسی شان سے اڑے جا زا ستارہ تا ستارہ. Ladies and gentlemen, the 7 aircraft are now adjusting for Alenia bombers. Sherdil, stand by for break. Break, now. Ladies and gentlemen, the Sherdils soaring the sky, separate and independently, like falcons. Lead off, smoke off. خواتین و حضرات، شیردل ٹیم پوری دنیا میں اپنے مخصوص نام اور انداز کی بدولت جانی جاتی ہے. After the split, number 8 Squadron Leader Uzair will enter the venue from the left side to perform a high G turn, followed by Dairy Roll. اور پریڈ وینیو کے بائیں جانب سے شیردل 8 اسکواڈرن لیڈر عزیر 650 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے پرواز کرتے ہوئے یہ آپ کے سامنے ہائی جی ٹرن کا ایک دلکش مظاہرہ. If you look closely, you will be able to observe the sustained turn rate of K-8 aircraft. During this turn, the pilot is undergoing acceleration of 6 Gs. All this requires utmost fitness, good flying skills, and extreme vigilance of the pilot. اور پریڈ وینیو کے اوپر ہائی جی ٹرن مکمل کرنے کے بعد پائلٹ آپ کے سامنے ڈیری رول کا مظاہرہ پیش کر رہا ہے. Ladies and gentlemen, now from the right, Sherdil 9 Squadron Leader Zubair Khalid will enter the venue for the next maneuver called the Aileron Roll. پریڈ وینیو کے دائیں جانب سے اس وقت شیردل 9 اپنے اگلے مظاہرے کے لیے داخل ہو رہے ہیں. اس مظاہرے کو فضائی اصطلاح میں ایلرون رول کہا جاتا ہے. ایلرون رول کے دوران طیارہ اپنے مدار میں گھومتے ہوئے اپنی چابک دستی کا مظاہرہ پیش کرے گا اور یہ خوبصورت مظاہرہ ایلرون رول کا. Ladies and gentlemen, from your right, Sherdils will now run in for a formation barrel roll. This is one of the most demanding maneuvers to execute in a formation, as all the aircraft are continuously rolling, pitching and yawing. معزز خواتین و حضرات، پریڈ وینیو کے دائیں جانب سے داخل ہوتے ہوئے شیردلز بیرل رول کا مظاہرہ پیش کریں گے. Pull up now. اجرک کے جتنے رنگ ہیں میرے پروں کے سنگ ہیں، تارے فلک کے دنگ ہیں، مہران کی آب و تاب ہوں، شاہی ہوں، عقاب ہوں، بے مثل و لاجواب ہوں. خواتین و حضرات، بیرل رول کا دلکش مظاہرہ آپ کی نگاہوں کے سامنے. اور اب بیرل رول کے بعد پریڈ وینیو کے عقب سے انتہائی برق رفتاری کے ساتھ داخل ہوں گے شیردل 7 جو آپ کے سامنے ٹیل سلائڈ کا مظاہرہ پیش کریں گے. Ladies and gentlemen, from behind the venue, number 7 will appear to perform a tail slide. دل تھام کے بیٹھیے، شیردل 7 کسی بھی لمحے پریڈ وینیو پہ نمودار ہوئے چاہتے ہیں. Right above the dais, number 7. Number 7 is pulling up with engine throttle back to idle. He will reduce his speed to 0 in vertical flight. Come to a standstill and let its nose tip over, virtually falling out of the sky. Following this, number 7 will switch smoke, reverse its direction towards the dais, gain speed in excess of 800 kilometers per hour and will perform a 6G pull-out from the dive. اور یہ اپنی اٹھان کی معراج پہ پہنچنے کے بعد سیدھا زمین کی جانب آتے ہوئے اپنی رفتار کو بتدریج بڑھاتے چلے گئے. اور اب سلامی کے چبوترے کی جانب گامزن شیردل 7 کا صدر پاکستان کو سلامی دینے کا خوبصورت انداز. Ladies and gentlemen, as the name suggests, twister is a maneuver in which an aircraft will continue to roll around the entire formation while maintaining precise parameters. Now the 6-ship formation is coming from the left side of the venue with number 4 Squadron Leader Junaid that will be performing twisters around the formation. ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں. تو شاہی ہے، پرواز ہے کام تیرا، تیرے سامنے آسمان اور بھی ہیں. Ladies and gentlemen, right in front of me. اور وہ خواتین و حضرات سامنے افق پر فضا میں رنگ بکھیرتے شیردل 7, 8, 9 اپنے اگلے مظاہرے شاہین بریک کے لیے بالکل تیار. 8 and 9, Shaheen break.
Ladies and gentlemen, the Shaheen break. Ladies and gentlemen, now the Sherdils are adjusting for the final and traditional bombers. Pull up, now. اور یہ خواتین و حضرات شیردل ٹیم ایک دوسرے کے ہم آہنگ، ایک دوسرے کے ہم رکاب، قائد کے فرمان، ایمان، اتحاد اور تنظیم کی عملی تصویر بنے، اپنے الوداعی مظاہرے کی جانب گامزن۔ Stand by form. Now. Ladies and gentlemen, the bombers. خوشبو ہے میرے خون میں کافور کی مانند، بکھروں گا فضاؤں میں میں ایک نور کی مانند۔ تینوں حضرات آپ سے کچھ دیر میں اسکائی ڈائیورز فری فال کا مظاہرہ پیش کریں گے۔ سب خواتین و حضرات آپ دیکھ سکتے ہیں یہ فری فالرز یکے بعد دیگرے فلائی دیز فالرز پیراٹروپرز بہت ہی خوبصورت جمپ کا مظاہرہ اور سلامی کے چبوترے پر معزز مہمانان گرامی موجود ہیں۔ آج کے اس فری فال مظاہرے کی قیادت جنرل آفیسر کمانڈنگ SSG میجر جنرل عادل رحمانی تمغہ بصالت کر رہے ہیں۔ آسمان سے زمین کی طرف آتے ہوئی دھوئیں کی یہ مختلف لہریں دراصل جمپرز ہیں جو ایک فارمیشن بناتے ہوئے باڈی ریلیٹو ورک کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ آج کے اس فری فال مظاہرے میں 14 پیراٹروپرز حصہ لے رہے ہیں۔ فری فال جمپ کے دوران جمپر کے نیچے آنے کی رفتار 190 کلومیٹر فی گھنٹہ سے 280 کلومیٹر فی گھنٹہ ہوتی ہے، اور اس بلندی پر یہ پیراشوٹ کھلنے کے بعد ایک جمپر کو پیراشوٹ 10 کلومیٹر آگے کی طرف سفر طے کرا سکتا ہے۔ ہوا میں جمپر 15 سے 25 فٹ فی سیکنڈ کی رفتار سے نیچے اور 30 سے 40 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے آگے بڑھ رہا ہو تو پیراشوٹ کو کنٹرول کرنا انتہائی مشکل ہوتا ہے۔ یہ مظاہرہ جتنا دلچسپ ہے اتنا ہی مشکل اور خطرناک بھی۔ اس میں نہ صرف حوصلے اور لگن بلکہ بہترین ذہنی اور جسمانی ہم آہنگی کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ معزز خواتین و حضرات، اس وقت یہ رنگ برنگی پیراشوٹس فضا میں قوس و قزح کے رنگ بکھیر رہی ہیں، لیکن دشمن کی جارحیت کی صورت میں یہ رنگ برنگی پیراشوٹس کیموفلاج ہو جاتی ہیں۔ دن کا منظر رات کی تاریکی سے بدلتا ہے، اسکائی ڈائیورز مشین گن سے لیس ہوتے ہیں اور اندھیروں کا سینہ چیرتے ہوئے دشمن کی زمین پر دشمن کو کاری ضرب لگانے کی بھرپور اہلیت رکھتے ہیں۔ سلامی کے چبوترے کے بالکل سامنے پاکستان ایئر فورس شاہپر ٹیم کے ممبران، جن میں شامل ہیں چیف وارنٹ آفیسر وسیم، اسکواڈرن لیڈر نوید نصیر اور اسکواڈرن لیڈر رانا تصور علی، پاکستان ایئر فورس کا جھنڈا لہراتے ہوئے لینڈنگ کی پوزیشن بناتے ہوئے پاکستان ایئر فورس شاہپر ٹیم کے ممبران، اور بہت ہی خوبصورت لینڈنگ۔ اسکواڈرن لیڈر نوید نصیر لینڈنگ پوزیشن بناتے ہوئے سلامی کے چبوترے کے بالکل سامنے، اور اس وقت پاک بحریہ سی گرل ٹیم کے ممبران، جن میں شامل ہیں کیپٹن عمران خالد، پاکستان نیوی کا جھنڈا لہراتے ہوئے بہت ہی خوبصورت لینڈنگ۔ لیفٹیننٹ کمانڈر کیسر رزاق اس وقت لینڈنگ پوزیشن بناتے ہوئے پاک بحریہ سی گرل ٹیم کے ممبران، اور بہت ہی خوبصورت لینڈنگ۔ خواتین و حضرات، پاکستان آرمی شہباز ٹیم کے ممبران لانس نائک عمران، حوالدار عارف اس وقت لینڈنگ پوزیشن بنا رہے۔ کیا وردی میں ملبوس حوالدار عارف سلامی کے چبوترے کے بالکل سامنے۔ معزز مہمانان گرامی سلامی کے چبوترے پر موجود تھے صوبیدار عدنان بنگش، پاکستان آرمی شہباز ٹیم کے ممبران یکے بعد دیگرے سلامی کے چبوترے کے سامنے، بہت ہی خوبصورت لینڈنگ کا انداز۔ شہباز ٹیم کا جھنڈا لہراتے ہوئے کیپٹن علی رضا، یہ شاہین، یہ ہوا باز ہمارا مان، پاکستان کا فخر، پاکستان کا حوصلہ ہے۔ SSG کا جھنڈا لہراتے ہوئے میجر جاوید چنگیزی، پاکستان آرمی شہباز ٹیم کے شیر دل کمانڈو، میجر جاوید چنگیزی SSG کا جھنڈا لہراتے ہوئے بہت ہی خوبصورت لینڈنگ۔ پاکستان آرمی کا جھنڈا لہراتے ہوئے ون آف دا موسٹ ڈیئرنگ کمانڈو کرنل فیصل قیوم،
कमांडेंट पैरा ट्रेनिंग स्कूल, बहुत ही खूबसूरत लैंडिंग। वेल डन कर्नल फैसल कयूम। ख़वातीनो हज़रात, पाकिस्तान आर्मी की रवायात के ऐन मुताबिक पाकिस्तान आर्मी के ऑफिसर्स हमेशा अपने जवानों के साथ मौजूद होते हैं। पाकिस्तान का सब हिलाली परचम लहराते हुए जनरल ऑफिसर कमांडिंग SSG मेजर जनरल आदिल रहमानी तमगा बसालत पाकिस्तान के परचम का पैराशूट पहने पाकिस्तान का सब हिलाली परचम लहराते हुए मेजर जनरल आदिल रहमानी तमगा बसालत SSG के कमांडोज की मुस्तैदी, जुर्रत लगन और पेशावराना महारत का सबूत 10,000 फुट की बुलंदी से फ्री फॉल का मुजाहिरा जो आप देख रहे हैं, ये जमीन आसमानों के हमराज हैं, मेरे सरबकफ हैं। बहुत ही खूबसूरत लैंडिंग। वेल डन जनरल ऑफिसर कमांडिंग SSG मेजर जनरल आदिल रहमानी तमगा बसालत। पाकिस्तान का कौमी परचम पेश करेंगे इस वक्त आप कर्नल फैसल कयूम, कमांडेंट पैरा ट्रेनिंग स्कूल SSG, जो पाकिस्तान का सब जिलाली परचम हवाले करेंगे। जनरल ऑफिसर कमांडिंग SSG मेजर जनरल आदिल रहमानी तमगा बसालत, जो पाकिस्तान का कौमी परचम आज की तकरीब के मेहमान खुसूसी सदर इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान जनाब डॉक्टर आरिफ अलवी के हवाले करेंगे। ख़वातीनो हज़रात, सदर पाकिस्तान का सब हिलाली परचम उन्होंने वसूल किया। इस वक्त मुसाफा कर रहे हैं सदर पाकिस्तान जनरल ऑफिसर कमांडिंग SSG मेजर जनरल आदिल रहमानी, और इस वक्त सदर पाकिस्तान फ्री फॉलर से मुसाफे के लिए तशरीफ ले जा रहे हैं कर्नल फैसल कयूम, कमांडेंट पैरा ट्रेनिंग स्कूल, वन ऑफ द मोस्ट डेयरिंग कमांडोज। मेजर जावेद चंगेजी, कैप्टन अली रजा, सूबेदार अदनान बंगिश, हवालदार मोहम्मद अली, हवालदार आरिफ, लांस नायक इमरान, ईगल टीम के मेंबरान कैप्टन इमरान खालिद, पाकिस्तान नेवी, लेफ्टिनेंट कमांडर कैसर रजाक, मास्टर चीफ पेटी ऑफिसर सखावत, चापर टीम के मेंबरान कोऑर्डिनेटर राना तसव्वुर अली, बहुत ही खूबसूरत लैंडिंग की उन्होंने आज, कोऑर्डिनेटर नवीद नसीर, चीफ वारंट ऑफिसर वसीम। वो तारीखी और यादगार लम्हा जिसका इंतजार था, इस्तकबाल कीजिए OIC के फ्लोट का। Bienvenue aux honorables invités au Pakistan. Welcome to Pakistan, Your Excellencies and the honorable guest. نحيي الآن أصحاب السمو والمعالي وزراء خارجية وأعضاء الوفود المرافقة وكبار مسؤولي منظمة المؤتمر الإسلامي الموجودين معنا الآن في ساحة العرض العسكري. مرحبا بضيوفنا الكرام. फ्लोट पर पाकिस्तान और OIC का झंडा लहरा रहा है। OIC का सफ़ेद परचम जिसके वस्त में OIC का लोगो है। يمكن رؤية علم باكستان وعلم المنظمة يرفرف فوق المجسم. और अब बारी है मुख्तलिफ सकाफती फ्लोट की। सबसे पहले कश्मीर का सकाफती फ्लोट, और इस फ्लोट की जो ख़ास बात है, पहली मरतबा जम्मू कश्मीर का फ्लोट जिसमें पूरे कश्मीर की नुमाइंदगी है। फ्लोट में सबसे पहले दरगाह हज़रत बल की अक्कासी की गई है। ये दरगाह श्रीनगर में वाक़या है जिसे दरगाह शरीफ कहा जाता है। मोए मुक़द्दस की मौजूदगी की वजह से इसे कश्मीर की मुक़द्दस तरीन दरगाह की हैसियत हासिल है। फ्लोट पर नीलम वैली के खूबसूरत पहाड़, दिलफरेब और दिलकश वादियों के सहर अंगेज़ मनाजिर हैं, और इन्हीं वजह से इसे जन्नत नज़ीर कश्मीर कहा जाता है। मंगला डैम का अक्स नुमाया है जो ज़राअत और पीने के पानी की अक्कासी है, और उसके साथ साथ फ्लोट पर 2 जनरेशन्स की अक्कासी की गई है जिसमें
सैयद अली शाह गिलानी, जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी कश्मीर कॉज के लिए वक्फ की और नौजवान नस्ल में तहरीक आज़ादी की रूह फूंकने वाले बुरहानुद्दीन वानी, जिन्हें 2016 में शहीद कर दिया गया। CPEC जो कि वन बेल्ट वन रोड का फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है, कम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर, तवानाई, इकनॉमिक जोन्स और दीगर कई अहम मंसूबों पर मुश्तमिल ये CPEC यकीनी तौर पर पाकिस्तान की तरक्की के लिए एक गेम चेंजर है। बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग एंड मैनेजमेंट साइंसेज का सूबे के जदीद तालीमी शोबे में कलीदी किरदार रहा है। इस यूनिवर्सिटी को भी एक देख सकते हैं बलूचिस्तान के सकाफती फ्लोट पर। जनूबी बलूचिस्तान सूबे में खजूर की पैदावार के लिहाज से बहुत ही मशहूर है। रमज़ान की आमद है और तिमरे पंजगूर यकीनन हर दस्तरखान की ज़ीनत बनेगी। पंजगूर में डेट प्रोसेसिंग प्लांट की तामीर से न सिर्फ खजूर की स्टोरेज और ग्रेडिंग में बेहतरी आई है, बल्कि लोगों के लिए रोजगार के मौके मुयस्सर हुए हैं। रिवायती बलोची चाप और रक्स का खूबसूरत अंदाज, मखसूस बलोची पगड़ी और रिवायती लिबास पहने लोक फनकार। गिलगित बल्तिस्तान दुनिया के 3 बड़े पहाड़ी सिलसिलों कराकोरम, हिमालय और हिंदुकुश के संगम पर वाक़े, जहां 8000 मीटर से ऊपर के 4 पहाड़ और इन्हीं में दुनिया का दूसरा बुलंद तरीन पहाड़ K2 भी शामिल है। आप मारखोर देख सकते हैं जो पाकिस्तान का कौमी जानवर है, और उसके पीछे मंथोका आबशार जो कि स्कर्दू गिलगित बल्तिस्तान पाकिस्तान के इंतहाई शुमाली इलाके में वाक़े। ये आबशार ज़मीन से तकरीबन 180 फुट बुलंद है। राकापोशी जो गिलगित बल्तिस्तान में कराकोरम के पहाड़ी सिलसिलों में मौजूद 7788 मीटर ऊंचा पहाड़ है। दुनिया का वाहिद पहाड़ है जिसकी ऊंचाई बेस कैंप और चोटी के दरमियान 5000 मीटर से ज़्यादा है। K2 बेस कैंप पर स्पेशल कम्युनिकेशन ऑर्गेनाइजेशन यानी SCO की जानिब से इंटरनेट की फराहमी ने कोपेमाओं के लिए बहुत सी आसानियाँ फराहम की हैं, जिससे कोपेमाई में मजीद इजाफा होगा। पाकिस्तान का मेगा डेवलपमेंट प्रोजेक्ट ब्यामीर भाषा डैम भी देखा जा सकता है, जो कि साफ और सस्ती तवानाई के काबिल तजदीद ज़राए का इस्तेमाल और 4500 मेगावाट की नफ्त सलाहियत का है, जिसके साथ अम्बरीक मस्जिद जिसको यूनेस्को की तरफ से अवार्ड दिया गया है 14वीं सदी की वादी शकरगढ़ में पहली इस्लामी मस्जिद और कदीम तहजीब की अक्कासी। अब बारी है खैबर पख्तूनख्वा के फ्लोट की। किला बाला हसार, ये किला 1526 में तामीर किया गया और किले के अक़ब में 1630 में तामीर की गई मुग़ल दौर के गवर्नर पेशावर नवाब मोहब्बत खान के नाम से मंसूब तारीखी महाबिद खान मस्जिद का मीनार देखा जा सकता है, जिसमें वादी चित्राल में वाक़े हिंदुकुश की बुलंद तरीन पहाड़ी तिरशमीर भी देखी जा सकती है, जिसकी बुलंदी 7708 मीटर है और तिरशमीर के दामन में 110 किलोमीटर तवील हज़ारा मोटरवे और एबटाबाद के करीब मौजूद इस पर सुरंग का अक्स देखा जा सकता है। खैबर पख्तूनख्वा के बाद अब बारी है पंजाब के सकाफती फ्लोट की, और पंजाब के सकाफती फ्लोट पर सबसे नुमायां इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी का मॉडल है, जो दरअसल तालीम पर फोकस को जाहिर करता है। 26 से ज़ायद यूनिवर्सिटीज़ मौजूद हैं पंजाब में, जिसके अक़ब में मुल्तान में नश्तर ताल का मॉडल है और के बाएं जानिब दरबार साहिब करतारपुर, जो कि पाकिस्तान में मजहबी रवादारी की अलामत है, जहां 5000 भारतीय सिख यात्रियों को भी रोजाना की बुनियाद पर आने की इजाज़त है और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की तरफ से सिख कम्युनिटी के लिए एक तोहफा है। पाकिस्तान और पंजाब में बिल्कुल सही इलाके की बहुत ही खूबसूरत अक्कासी की गई है और वज़ीर-ए-आज़म और सदर पाकिस्तान महसूस हो रहे हैं इस वक्त पंजाब के सकाफती फ्लोट से। और अगर आप बात करें तो चाटी की लस्सी, मक्खन का पेड़ा दही इलाकों में दिन के खाने का लाजमी जुज़्व है। गंदम की कटाई हो या सफाई या फिर अमूर खानादारी, हमारी बहादुर और जफाकश ख़वातीन हमेशा पेश रही हैं। कबूतर पालने का आम रवाज है और यहाँ पे लोक मौसीकी और चिमटा जो बजाने का फ़न है पंजाब की पहचान है। सबसे पहले नुमायां चोलों
جو کہ صحرائے تھر کے لوگ گھر کے طور پر استعمال کرتے ہیں، اور چونکہ مور بکثرت پائے جاتے ہیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس پرندے کو بھی یہاں پر آویزاں کیا گیا ہے. اور یہ چونرو تمام موسموں کا احاطہ کرنے کے ساتھ ساتھ قدرتی آفات سے بچانے میں بھی اہم کردار ادا کرتا ہے، جس کے پیچھے درگاہ حضرت سچل سرمست کو دیکھا جا سکتا ہے، جو معروف صوفی شاعر ہیں جن کا مزار درازہ شریف ضلع خیرپور میں واقع ہے. 1757 میں درازہ شریف میں پیدا ہوئے اور ہر سال ماہ رمضان میں آپ کی درگاہ پر ہزاروں عقیدت مند آتے ہیں. خوبصورت فن تعمیر کا نمونہ ہے حضرت سچل سرمست کی درگاہ، جس کے ساتھ اسٹیٹ بینک آف پاکستان اور اس کی عمارت 1923 میں تعمیر ہوئی، جو آج مالیاتی میوزیم اور آرٹ گیلری کے طور پر استعمال ہو رہی ہے. اور چمبیر بند کوریڈور جو کہ پروجیکٹ سپر 6 پروجیکٹس کا حصہ ہے، جو ملک میں بجلی کی ضروریات پورا کرنے کے لیے ضلع ٹھٹھہ میں لگایا گیا، جو 150 میگا واٹ تک بجلی پیدا کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. जज्बा मेरी पहचान है और सीने में है ईमान, अल्लाह का ये एहसान है जो मिला है पाकिस्तान. कि है ये कायद की तकरीर और इकबाल की ताबीर, सदा आबाद रहे शाद रहे पाक ज़मीं है ये दुआ, जानो दिल इस पर कुर्बान. शाद है ये पाकिस्तान, सबसे ऊंचा इसका नाम. शाद है ये पाकिस्तान, मेरी है पहचान. शाद है ये पाकिस्तान, गूंज रही है ये आवाज. शाद है ये शहीदों का शामिल इस धरती की मिट्टी में, सरशार है जज्बा और हिम्मत इस वतन की हर बस्ती में. इस परचम का इस्तक़लाल रहे कायम और जिंदाबाद. आजाद रहे शाद रहे पाक ज़मीं है ये दुआ, जानो दिल इस पर कुर्बान. शाद है ये पाकिस्तान, सबसे ऊंचा इसका नाम. शाद है ये पाकिस्तान, मेरी है पहचान. शाद है ये पाकिस्तान, गूंज रही है ये आवाज. शाद है ये वतन तेरे ही लिए है वफाएं मेरी, ये चमन सलामत रहे है दुआ ये मेरी. इस परचम का इस्तक़लाल रहे कायम और जिंदाबाद. आजाद रहे शाद रहे पाक ज़मीं है ये दुआ, इस पर कुर्बान. शाद है ये पाकिस्तान, सबसे ऊंचा इसका नाम.